बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वाफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब के दौरे पर है। मशरक़ वस्ता के दौरों का आगाज़ हो चुका है और वो इस सिलसिले में वो सबसे पहले सऊदी अरब पहुंच गए हैं, जहां सऊदी वलीअहद ने उनका इस्तकबाल किया। इस दौरे में गज़ा, इसराइल, हमास जंग पर सफारती कोशिशें, ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात और अरबों डॉलर के तिजारती मुआहदे एजेंडे का हिस्सा होंगे। अमेरिका में तैनात सऊदी सफ़ीर शहज़ादी रीमा बिनते बंदर ने कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दौरा सऊदी अरब आलमी अमन, सलामती और खुशहाली के लिए नहायत आम है। सदर ट्रंप के दूसरे दौरे सदारत में ये उनका पहला सरकारी दौरा है और वो इस मौके पर वो सऊदी विज़न 2030 के तहत होने वाली इक़्तिसादी, समाजी और सकाफ़ती इस्लाहात का मुशाहिदा करेंगे। अमेरिका और सऊदी अरब ने इक़्तिसादी शराकतदारी और दिफा समेत 300 अरब डॉलर के मुतअद्दिद मुआहदों पर दस्तखत कर लिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब के वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान साहब के साथ 300 अरब डॉलर के मुआहदों पर दस्तखत किए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान दिफा, तवानाई और मदनियात के शोबों में मुआहदे हुए हैं। मुआहदे के मुताबिक सऊदी अरब की मुसल्लह अफवाज को सलाहियतों को जदीद बनाने का मुआहदा किया गया है। उसके अलावा सऊदी खलाई एजेंसी और नासा के दरमियान भी एक मुआहदा शामिल है। सदर ट्रंप और सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान शाही महल में ज़ोहराने में भी इकट्ठे शरीक हुए हैं। इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमरीका की फ़ौजें ताकतवर हैं, लेकिन मुझे जंगें पसंद नहीं। कुछ दिन पहले पाकिस्तान और भारत में तारीखी सीज़ फायर करवाया। अमरीकी इंतज़ामिया ने दोनों मुल्कों के दरमियान कामयाबी से जंग बंदी करवाई। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाक भारत दोस्तों को कहा कि झगड़ा छोड़ें और तिजारत करें। मैंने उन दोनों को समझाया कि मिसाइलों के बजाय वो ट्रेड करें जो आपको खूबसूरत बनाए। अमरीकी सदर ने कहा कि पाकिस्तान और भारत की क़यादतें मजबूत और ज़हीन हैं। सीज़ फायर हो चुका है और उम्मीद है कि वो इसे बरकरार रखेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत की जंग में लाखों लोग कत्ल हो सकते थे। दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही थी। खुशी हुई कि दोनों ने कशीदगी रोक दी। दोनों मुल्कों के दरमियान सीज़ फायर करवाने पर अमरीकी इंतज़ामिया पर फ़ख्र है। उनका कहना था कि जनवरी से अब तक अमरीका ने 83 दहशतगर्द लीडरों को ख़त्म किया है। इराक, शाम, सोमालिया से काम करने वाले दहशतगर्दों को ख़त्म किया, जबकि पाकिस्तान की मदद से दैश से वाबस्ता आलमी दहशतगर्द को गिरफ्तार किया। उसके अलावा ख़बर शामिल करते हैं कि पाकिस्तान के साबका वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब को जेल में तकरीबन 2 साल होने वाले हैं। तो उनके बेटे इमरान खान, कासिम खान और सलमान खान, उन्होंने इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में उन्होंने आम इंकशाफात किए हैं।
وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ان کی عمران خان صاحب کی رہائی کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا تھا، مگر وہ ممکن نہ ہو سکا۔ اب عمران خان صاحب کے بیٹے سامنے آئے ہیں، جن کا کہنا تھا کہ ہمارے والد ایک اصول پسند آدمی ہیں، ان کا ایمان بہت مضبوط ہے، ان کو سزائے موت کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، لیکن وہ کوئی ڈیل نہیں کریں گے۔ ہم ان کی رہائی کے لیے بین الاقوامی برادری خصوصاً ٹرمپ سے اپیل کریں گے۔ عمران خان صاحب کے بیٹوں قاسم خان اور سلمان خان نے ایک انٹرویو کے دوران کہا کہ ہمارے والد کو 2 سال سے قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، کاش ہم اپنے والد سے فون پر گفتگو کر سکتے۔ عدالت نے ہر ہفتے بات کروانے کا حکم دیا ہے، لیکن 2 مہینوں تک ہماری بات نہیں کروائی جاتی۔ قاسم اور سلمان نے کہا کہ والد نے ہمیں خاموش رہنے کو کہا ہے، لیکن اب ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں۔ ہم نے سوچا تھا کہ یہ چند ہفتے کے لیے ہوگا، اب تو 2 سال ہو گئے۔ انہوں نے عمران خان کو دھندلانے کی کوشش کی، یہاں تک کہ 1992 کے ورلڈ کپ کی تصاویر کو بھی مٹا دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہماری جب والد سے بات کرائی جاتی ہے تو لائن 20 منٹ پر کٹ جاتی ہے، آدھا وقت وہ ہمیں نصیحتیں کرتے ہیں، باقی زندگیوں کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ وہ انہیں توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ ڈیل نہیں کریں گے۔ قاسم اور سلمان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے والد 70 سال کی عمر کے ہیں، انہیں گولی مار دی گئی، علاج کے لیے ڈاکٹر بھی نہیں دیا گیا، یہ انصاف نہیں، اذیت ہے۔ آج وہ سزائے موت کے قیدیوں کے لیے بنائے گئے سیل میں ہیں، جہاں نہ روشنی ہے، نہ وکیل اور نہ ہی ڈاکٹر کو رسائی ہے۔ سلمان خان نے مزید کہا کہ جمہوریت پر دباؤ اور الیکشن میں دھاندلی کے خلاف بڑا احتجاج ریکارڈ کروانے کے بعد جیل میں عمران خان پر سزا کے طور پر مزید سختیاں بڑھا دی گئیں۔ ہمارے والد کرپٹ نہیں، اور یہ بات میرے خیال سے اسٹیبلشمنٹ بھی جانتی ہے۔ عمران خان صاحب کے بیٹوں نے کہا کہ ہماری 2 ہفتے قبل والد سے بات ہوئی، کئی بار صبح 4 بجے میسج آتا ہے کہ تھوڑی دیر بعد بات ہوگی، اور ہم 6 گھنٹے انتظار کرتے ہیں۔ ہمیں کئی میٹنگز کینسل کرنا پڑتی ہیں کہ اس دوران کال آ گئی تو مس نہ ہو جائے۔ انہوں نے شکوہ کیا کہ کال کا وقت مقرر نہیں ہے، بے ترتیبی سے بات کرائی جاتی ہے، اور اس کا مقصد پریشان کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج باضابطہ انٹرویو دینے کی وجہ یہ ہے کہ حالات کافی مایوس کن ہوتے جا رہے ہیں، اور ہمارے والد کو سزائے موت کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ہمارے والد کو معلوم ہے کہ ہم یہ انٹرویو دے رہے ہیں، ہم نے ان سے اجازت لی تھی۔ قاسم خان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے ہم ہر کوشش کریں گے۔ ہم بین الاقوامی برادری اور خصوصاً امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی اپیل کریں گے۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔